अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अमीर होस्ट सैयद उस्मान हाशमी। मैं आपको आज एक वाक़या सुनाता हूँ। कल ना मेरे पास एक बंदा आया तो वो मुझे बता रहा था जी कि मेरे पास रिज़्क नहीं है, बिकॉज़ मुझे वो नज़र आ रहा था क्योंकि वो फाइनेंशियली स्ट्रॉन्ग नहीं था, तो वो अपने आप को ये ज़ाहिर कर रहा था कि उसके पास जो रिज़्क है उसकी कमी है। अच्छा, मैंने जब उसकी ये बात सुनी तो मुझे बड़ी हैरानी हुई। अच्छा, उस बात के अंदर मुझे कहीं ना कहीं नाशुक्री नज़र आ रही थी। अच्छा, उसी टॉपिक पे फिर मैंने सोचा कि एक लेक्चर बनाना चाहिए ताकि लोगों तक अवेयरनेस पहुँचे। और मोस्टली जितने भी लोग हैं इस टाइम, ज़्यादातर लोग इस वक्त नाशुक्रे हैं, वो कहीं ना कहीं इस चीज़ की गुस्ताखी ज़रूर कर रहे हैं। यार, अल्लाह पाक ने हमें इतनी सहूलियात दी हैं, अल्लाह पाक के बेशुमार इनामात हैं। अगर मैं आपको कुछ एग्जांपल्स दूं, क्योंकि अल्लाह के रिज़्क की शक्ल में कितने अल्लाह पाक के इनामात हैं, वो इनफाइनाइट हैं। ठीक है, अब मैं अगर कुछ एग्जांपल्स दूं तो पहले आपकी इज़्ज़त। यार, याद रखिएगा कि जो सिर्फ फाइनेंस है, जो मॉनिटरली इंसान स्ट्रॉन्ग नहीं है, लेकिन अगर उसके पास इज़्ज़त है, इज़्ज़त नफ्स है, तो वो दुनिया का सबसे दौलतमंद इंसान है। क्योंकि जो इज़्ज़त है इंसान की सेल्फ रिस्पेक्ट। अगर इंसान के पास दौलत है, बदले में उसके पास इज़्ज़त नहीं है, मुझे लगता है वो बदकिस्मत इंसान है। क्योंकि उसके पास दौलत जो है वो इज़्ज़त की शक्ल में मौजूद नहीं है। मैं समझता हूँ कि अगर अल्लाह पाक ने हमें जो इज़्ज़त है अगर उससे नवाजा है, तो वो सबसे बड़ा जो दौलतमंद इंसान है। अच्छा, रिज़्क की एक और किस्म जो मुझे अपने एक्सपीरियंस से मैंने जो देखी है, वो है सेहत। आपकी हेल्थ वो कैसी है। अब मैं आपको बताऊँ, फॉर एग्ज़ाम्पल, एक साइड पे आपके पास बहुत सारा पैसा है, आप फाइनेंशियली स्ट्रॉन्ग हैं, दूसरी साइड में आपके पास सेहत नहीं है। आप समझते हैं कि वो जो चीज़ है वो आपके पास जो है। अच्छा, जब आप डॉक्टर के पास जाते हैं तो आप डॉक्टर से रिक्वेस्ट करते हैं कि आप मेरी जितनी दौलत चाहे आप ले लें, लेकिन बदले में फॉर एग्ज़ाम्पल कैंसर है तो आप मुझे इसका इलाज कर दें। अगर एक इंसान की आँख है, वो काम करना छोड़ गई है, तो वो अपना तमाम का तमाम जो माल है वो देने को तैयार हो जाता है, लेकिन वो कहता है कि जी मेरी आँख। तो इसका मतलब ये है कि इंसान का जो रिज़्क है ये बहुत बड़ी बरकत है, ये बहुत बड़ा अल्लाह पाक ने जो सेहत है इंसान के लिए बहुत बड़ा रिज़्क ये अल्लाह ताला ने बनाया। अच्छा, इसके बाद एक और चीज़ जो मैंने देखी, जो बड़े लोगों में माशाल्लाह, वैसे तो मैं बैठा रहता हूँ, मेरे अंकल हैं जाफिर शाह, माशाल्लाह उनकी ज़िंदगी का एक्सपीरियंस है, मैं उनके साथ भी बैठता हूँ। और भी मेरे अपने जो दादा अबू हैं जनाब सिकंदर हाशमी साहब, तो मैं उन सब के साथ बैठता हूँ और मैं उनकी लाइफ का जो निचोड़ है, जो चीज़ें उन्होंने अपनी ज़िंदगी में गेन की, वो मैं कोशिश करता हूँ कि मैं वो सीखूँ। अच्छा, वो मुझे बता रहे थे जी कि जो औलाद है ना, ये अल्लाह पाक का बेहतरीन रिज़्क है। अल्लाह पाक ने जो औलाद हमें अता की है, जो बड़े लोग हैं, तो अगर उनके पास एक साइड पे दौलत है, एक साइड पे औलाद है, तो यकीन मानिए वो सबसे पहले अपनी औलाद को तरजीह देते हैं। अगर फॉर एग्ज़ाम्पल जिस तरह कोई हादसा हो जाता है, कोई किडनैप कर लेता है किसी के बेटे को, तो आप उसकी उस वक्त बेबसी देखिए कि जब वो पूछते हैं कि जी वो आपसे डिमांड करते हैं हमें इतनी चीज़, इतनी जो मनी है आपसे चाहिए, तो वो देने को तैयार हो जाता है। मतलब क्या है कि औलाद जो है, पैसे से भी सबसे जो बड़ा रिस्क है वो औलाद है। एक और चीज़ जो मुझे मेरे एक्सपीरियंस में मुझे देखने को मिली, वैसे तो इनफाइनाइट है, लामहदूद है, अल्लाह के इतने इनामात हैं हमारे ऊपर कि हम उन चीज़ों को जो है देख नहीं सकते बज़ाहिरन। अच्छा, एक चीज़ है वो रिश्तेदार। अच्छा, इस चीज़ में ना जो ज़्यादातर लोग ये तसव्वुर करते हैं, कंसीडर करते हैं कि रिश्तेदारों में वैसे तो आपकी खाला, फूफी, मामू, दादा जितने भी लोग हैं। अच्छा, ज़्यादातर लोग ये समझते हैं कि जी फूफी का काम है लड़ाइयाँ करवाना, मासी का काम है आ जाती है जी यहाँ पर हमें ज़लील और रुसवा करवाने आ जाती है।
اچھا اس چیز پر کیا میں یہ بات کیوں کر رہا ہوں یار، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ رشتہ داروں کے ساتھ صلہ رحمی کرو، ان کے ساتھ تعلق جوڑو، ان کے ساتھ رحمی کا مظاہرہ کرو۔ تو اس پر کیا میں آپ کو بتا دوں کہ یعنی رشتہ داروں میں تھوڑی بہت تو ہو جاتی ہے، یہ نہیں ہے کہ ہر انسان کے اندر خامیاں موجود ہوتی ہیں، لیکن اگر آپ ان سے دور ہو جاتے ہیں تو آپ بیسیکلی وہ رزق جو ہے اپنا گنوا بیٹھتے ہیں۔ اور یاد رکھیے گا اس طرح کا اگر رزق اگر انسان گنوا بیٹھے تو دنیا کا سب سے بڑا بدقسمت انسان ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ وہ انسان، اس کی کوئی ویلیو ہی نہیں ہے۔ ایک اور بات جو میں نے اپنے ایکسپیرینس میں دیکھی اور میں نے یہ نوٹس کیا کہ جو ہوتے ہیں نا ہمارا ایمان، سب سے جو امپورٹنٹ، ون آف دی امپورٹنٹ تھنگ وہ ہے ہمارا ایمان۔ ہمارے پاس اگر ایمان نہیں ہے، کیونکہ ہم مسلمان ہیں، وی آر مسلمس، اور اگر ہمارے پاس ایمان نہیں ہے، بدلے میں ہمارے پاس بہت زیادہ مال و دولت ہے، اور ہم نے اگر اس کو غلط طریقے سے کمایا ہے، غلط طریقے سے استعمال کر رہے ہیں، ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارے پاس رزق ہے، اللہ پاک نے ہمیں رزق عطا کیا، تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے، کچھ فائدہ نہیں ہے، نتھنگ۔ کیوں؟ کیونکہ اللہ پاک نے اگر آپ کو ایمان عطا کیا ہے اور اس کے علاوہ اگر ایمان ہے نا تو رزق نہیں ہے۔ اگر آپ کے پاس وہ فائنینشلی آپ سٹرونگ نہیں ہے، ایمان موجود ہے، تو بیسیکلی سٹرونگ آپ کا ایمان ہے، آپ کا جو آپ کی جو بلیو ہے اگر وہ ہے، تو آپ دنیا کے سب سے جو رزق والے انسان، جو دنیا کے سب سے امیر انسان ہے، آپ ان میں شمار کیے جائیں گے۔ ایک اور چیز میں نے دیکھی، نوٹ کی کہ جو اختیارات ہیں، اتھارٹیز انسان کے پاس ہوتی ہیں، اچھا جو ہے یہ بھی ایک رزق کا which is the part of this۔ تو اس میں پتہ کیا ہے کہ جو مطلب اب آپ دیکھیں کہ فار ایگزامپل میں اگر اپنی مثال دوں تو میرے اگر کان میں درد ہے تو میں جی اس کو ہاتھ سے یہ کوشش کرتا ہوں کہ جس طریقے سے بھی اس کو ذرا سکون پہنچاؤں، دوائی لگا لوں۔ اگر اللہ پاک نے مجھے اس چیز کا بھی اختیار نہیں دیا تو کیا ہوگا؟ ہمارے پاس اگر اختیار نہیں ہے، اگر ایک مریض انسان بیٹھا ہے، ہم دیکھتے ہیں، میں نے ابھی کچھ عرصہ پہلے میری ملاقات ہوئی تو سر وہ چارپائی پہ بیٹھا تھا، بالکل اپاہج انسان تھا، تو سر وہ اپنا جو واش روم جاتا تھا نا تو اس وقت اس کے پاس اختیارات نہیں تھے، وہ لوگوں کا محتاج تھا۔ تو یہ بھی اللہ پاک کا بہت بڑا رزق ہے، ہمیں اس چیز کی قدر کرنی چاہیے۔ ہم لوگ تو الٹا اپنے جو ہماری ناشکری ہے وہی نہیں ختم ہو رہی۔ ایک چیز میں نے اور نوٹی کی، جو علم ہے خاص طور پہ اسٹوڈنٹس کے لیے، ہمارے پاس اگر نالج موجود ہے تو وہ اللہ تعالیٰ کی عطا ہے، ہمیں اس چیز کی قدر کرنی چاہیے، اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ ایک اور چیز اس کو کہتے ہیں سکلز، ٹیلنٹ۔ اگر آپ کے پاس ٹیلنٹ ہے، ایک انسان ہے اس کی آواز خوبصورت ہے، تو وہ اس آواز کی بدولت اگر وہ نعت خوانی کرتا ہے، اللہ کی حمد و ثنا بیان کرتا ہے، تو اس چیز سے بیسیکلی اس کی وجہ سے بھی اس کو دولت ملنی ہے۔ اب یہ جو میں نے باتیں بتائی ہیں نا، آپ ذرا ذہن میں سوچیں کہ ہر پوائنٹ کا آپس میں تعلق ہے، ہر چیز کا۔ جس طرح ایک خاندان ہوتا ہے تو مختلف صورتوں کے جو اس کی اولاد ہے، لیکن ان کا تعلق ایک ہی برانچ سے ہے، ایک ہی چیز سے ہے، وہ ہے اللہ کی رحمت۔ اللہ کی رحمت کے ساتھ ہر چیز کا تعلق یہ بیسیکلی ہے۔